बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, खाने काबा मुसलमानों के लिए कितनी अहमियत रखता है ये हर एक मुसलमान को पता है और दुनिया के हर एक शख्स को पता है कि मुसलमानों के नज़दीक खाने काबा की क्या अहमियत है। प्यारे दोस्तों, खाने काबा मुसलमानों के दिलों की धड़कन है। सारी ज़िंदगी जो शख्स रोज़ाना 5 बार काबा शरीफ की तरफ किबला रुख होकर नमाज पढ़ता हो तो उसका दिल क्यों नहीं चाहेगा कि जिस तरफ वो अपना चेहरा करके नमाज पढ़ता हो उस काबे का दीदार भी उसको नसीब हो जाए। लेकिन मेरे दोस्तों, ज़रा आप सोचिए कि अगर काबा शरीफ जो अल्लाह का घर है और जिसकी हिफाजत की जिम्मेदारी भी खुद अल्लाह ताला ने ली है और जिस जगह से सारी दुनिया के मुसलमान बहुत मोहब्बत करते हैं, अगर कोई शख्स उसको गिरा दे तो क्या हालत होगी और कैसा लगेगा और ये मंजर कैसा होगा। जी हाँ दोस्तों, ऐसा भी एक वक्त इस दुनिया को देखना है, क्योंकि इसके बारे में खुद हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़यामत के सबसे बड़ी निशानियों में से एक निशानी ये है कि एक आदमी मक्का में दाखिल होगा जो कि खाने काबा को गिरा देगा और उसके टुकड़े टुकड़े करके समंदर में फेंक देगा। फिर आपने उस आदमी की निशानी बताई, तो दोस्तों हम इस वीडियो में उस शख्स की निशानी बताएंगे और पूरी हदीस आपको डिटेल में बताएंगे और आपको अबराहा का वाक़या बताएंगे जो नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के पैदाइश से 25 दिन पहले जब उसने काबा शरीफ पर हमला किया था, तो वो वाक़या भी क्या था और कैसे उसको वहाँ से भागना पड़ा, ये भी हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। तो इस वीडियो को आप आखिर तक ज़रूर देखें। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो में आगे बढ़ते हैं। मेरे दोस्तों, जब यमन के बादशाह अबराहा ने खाने काबा को गिराने की कोशिश की तो उसका क्या हश्र हुआ था। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की पैदाइश से सिर्फ 25 दिन पहले यमन का बादशाह अबराहा ने हाथियों की फौज लेकर काबा शरीफ को गिराने के लिए मक्का पर हमला किया था। उसकी वजह यह थी कि अबराहा ने यमन के दारुल सल्तनत सुमरा में एक गिरजाघर बनाया था। बहुत ही शानदार आलिशान गिरजाघर बनाया था और वो ये चाहता था कि लोग खाने काबा में हज करने के बजाय यमन आकर उसका गिरजाघर का हज किया करें। जब मक्का वालों को ये मालूम हुआ तो कबीले कनाना का एक शख्स गुस्से में लाल होकर यमन गया और वहाँ के गिरजाघर में बहाना बनाकर घुस गया और उस गिरजाघर में जाकर उसने पाखाना पेशाब कर दिया, यानी गंदगी कर दी। और जब अबराहा को इस बारे में पता चला तो वो गुस्से से पागल हो गया और खाने काबा को गिराने के लिए हाथियों की फौज लेकर मक्का पर हमला कर दिया। और उसकी फौज के अगले ग्रुप ने मक्का वालों के तमाम ऊँटों और दूसरे मवेशियों को छीन लिया। इसमें 200 या 400 ऊँट हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के दादा हज़रत अब्दुल मुत्तलिब के भी थे। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब को इस वाक़ये से बहुत दुख हुआ। चुनांचे अबराहा से आप इस बारे में बात करने के लिए उसके लश्कर में तशरीफ़ ले गए। जब अबराहा को मालूम हुआ कि कुरैश का सरदार उससे मुलाकात के लिए आया है तो उसने आपको अपने खेमे के अंदर बुला लिया। और जब अबराहा ने हज़रत अब्दुल मुत्तलिब को देखा कि वो एक लंबा चौड़ा और बहुत ही खूबसूरत आदमी है जिनके माथे पर नूर चमक रहा है, तो आपको देखते ही अबराहा ने अपनी बादशाहत की कुर्सी से उतरकर आपकी अदब के लिए खड़ा हो गया और अपने सामने बिठाकर पूछा कि कहिए सरदार कुरैश, यहाँ आपके तशरीफ़ लाने का क्या मकसद है। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने जवाब दिया कि हमारे ऊँट और हमारे मवेशी को जो आपने कैद कर लिया है उसी के बारे में मैं आपसे बात करने के लिए आया हूँ। आप उन सब मवेशियों को हमारे हवाले कर दीजिए। तो ये सुनकर अबराहा ने कहा कि सरदार कुरैश, मैं तो ये समझता था कि आप बहुत ही हिम्मत वाले आदमी हैं, मगर आपने मुझसे अपने ऊँटों के सवाल करके मेरी नज़रों में अपनी इज्जत कम कर लिया है। ऊँट और बकरियों की हकीकत ही क्या है। मैं तो आपके काबा को तोड़ फोड़ कर बर्बाद करने के लिए आया हूँ। माज़अल्लाह, आपने उसके बारे में कोई बात ना की। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने कहा कि मुझे तो अपने ऊँटों से मतलब है। काबा मेरा घर नहीं बल्कि वो खुदा का घर है। वो खुद अपने घर को बचा लेगा। मुझे काबा का ज़रा भी फिक्र करने की ज़रूरत नहीं है। तो ये सुनकर अबराहा अपने घमंड भरे अंदाज में कहने लगा कि मक्का के सरदार, सुन लीजिए, मैं काबा को गिराकर उसकी ईंट से ईंट बजा दूंगा और पूरी दुनिया से उसका नामो निशान मिटा दूंगा, क्योंकि मक्का वालों ने मेरे गिरजाघर की बड़ी बेअदबी की है। इसलिए मैं उसका बदला लेने के लिए काबा को तबाह कर देना ज़रूरी समझता हूँ। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने फरमाया, फिर आप जाने और खुदा जाने मैं आपसे सिफारिश करने वाला कौन हूँ। इस बातचीत के बाद अबराहा ने सारे जानवरों को वापस देने का हुक्म दे दिया और अब्दुल मुत्तलिब तमाम ऊँटों और बकरियों के साथ लेकर अपने घर चले आए
اور مکہ والوں سے کہا کہ تم لوگ اپنے اپنے مال اور جانوروں کو لے کر مکہ سے باہر نکل جاؤ اور پہاڑوں کی چوٹیوں پر چڑھ کر وہیں کہیں چھپ کر پناہ لے لو۔ پھر خود اپنے خاندان کے کچھ آدمیوں کو لے کر حضرت عبد المطلب خانہ کعبہ میں گئے اور دروازے کو پکڑ کر بہت ہی بے قراری سے رو رو کر دربار باری تعالیٰ میں اس طرح دعا مانگنے لگے کہ اللہ، بے شک ہر شخص اپنے اپنے گھر کی حفاظت کرتا ہے، لہٰذا تو بھی اپنے گھر کی حفاظت فرما اور عیسائیوں کی ظلم سے ہماری مدد فرما۔ حضرت عبد المطلب نے یہ دعا مانگی اور اپنے خاندان والوں کو ساتھ لے کر پہاڑ کی چوٹی پر چڑھ گئے اور خدا کی قدرت کا جلوہ دیکھنے لگے۔ ابراہہ جب صبح کو کعبہ گرانے کے لیے اپنی طاقتور فوج اور ہاتھیوں کو ساتھ لے کر آیا، اور جیسے ہی ابراہہ اپنے ہاتھیوں کے ساتھ آگے بڑھا اور جب کعبہ کے نزدیک پہنچا تو اس کا ہاتھی، جس کا نام محمود تھا، ایک دم سے بیٹھ گیا۔ ابراہہ نے اس کو بہت مارا اور بار بار للکارا مگر ہاتھی نہیں اٹھا۔ اتنے میں اللہ کا عذاب ابابیل چڑیوں کی شکل میں آیا اور چھوٹی چھوٹی چڑیوں کا جھنڈ، جن کے چونچ اور پنجوں میں 3 کنکریاں تھیں، سمندر کی طرف سے کعبہ کے نزدیک آنے لگے۔ ابابیل چڑیوں کے جھنڈ نے ابراہہ کی فوج پر اس طرح زور و شور سے کنکریوں کی بارش شروع کر دی کہ دیکھتے ہی دیکھتے ابراہہ کے لشکر اور اس کے ہاتھیوں کے چتھڑے اڑ گئے، کیونکہ وہ کنکری دیکھنے میں تو ایک کنکری تھی، لیکن اصل میں وہ اللہ کا عذاب تھا کہ جب کوئی کنکری کسی ہاتھی یا انسان کے سر پر پڑتی تھی تو وہ اس آدمی کے بدن کو چھیدتی ہوئی ہاتھی کے بدن کے آر پار ہو جاتی تھی۔ ابراہہ کی فوج کا ایک آدمی بھی زندہ نہ بچا اور سب کے سب ابراہہ اور اس کے ساتھیوں سمیت اس طرح تباہ و برباد ہو گئے کہ ان کے جسم کی بوٹیاں ٹکڑے ٹکڑے ہو کر زمین پر بکھر گئی۔ چنانچہ قرآن مجید کی سورہ فیل میں اللہ تعالیٰ نے اس واقعے کا ذکر کرتے ہوئے فرمایا، یعنی اے محبوب، کیا آپ نے نہیں دیکھا کہ آپ کے رب نے ان ہاتھی والوں کا کیا حال کیا؟ کیا ان کا داؤ تباہی میں نہ ڈالا اور ان پر پرندوں کی ٹکڑیاں بھیجی کہ انہیں کنکر کے پتھروں سے مارتے تو انہیں کر ڈالا جیسے کھائے کھیتی کی پتی۔ جب ابراہہ اور اس کی فوج کا یہ انجام ہوا تو عبد المطلب پہاڑ سے نیچے اترے اور خدا کا شکر ادا کیا، اور سارے عرب کے لوگ ان کو ایک اللہ والے بزرگ کی حیثیت سے عزت کی نگاہ سے دیکھنے لگے۔ تو دوستو، اب آپ کو اس واقعے کے بارے میں بتاتے ہیں جو قیامت کے نزدیک پیش آئے گا۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ وہ برا آدمی کون ہوگا جو خانہ کعبہ کو گرائے گا؟ اس کی قوم کیا ہوگی، یعنی وہ کس قوم سے ہوگا؟ دوستو، آپ علماء اکرام سے سنے ہوں گے کہ قیامت کے قریب خانہ کعبہ کو گرائے جانے کا دل دہلا دینے والا واقعہ پیش ہوگا، نعوذ باللہ۔ ویسے دوستو، اس بارے میں جن دوستوں کو معلوم نہیں ہے ان کو ہم حدیث کی روشنی میں بتانا چاہتے ہیں کہ خانہ کعبہ اللہ تعالیٰ کی بڑی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے، اور جب تک یہ موجود ہے دنیا باقی ہے۔ جب اس کو گرا دیا جائے گا تو دنیا تباہ و برباد ہو جائے گی اور قیامت آ جائے گی۔ دوستو، قیامت کے نزدیک ایک بدبخت حبشی یعنی کہ ایک کالے رنگ کا برا آدمی خانہ کعبہ کو گرا دے گا، جس کے ترنت بعد قیامت آ جائے گی۔ اس کالے رنگ والے برے آدمی کے بارے میں حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے یہ بتاتے ہوئے ارشاد فرمایا کہ چھوٹی پنڈلیوں والا ایک کالے رنگ کا برا آدمی خانہ کعبہ کو گرا دے گا، جبکہ بخاری شریف میں یہ بھی ہے کہ حضور فرماتے ہیں کہ گویا میں اس کو دیکھ رہا ہوں کہ وہ کالا اور چوڑی ٹانگوں والا کعبہ کے پتھر اکھاڑ اکھاڑ کر پھینک رہا ہے۔ عمدۃ القاری شرح بخاری میں ہے کہ آخری زمانے میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی وفات کے بعد جب سینوں سے قرآن اٹھا لیا جائے گا تو اس کے بعد وہ کالے رنگ کا برا آدمی خانہ کعبہ کو گرائے گا۔ اس کالے رنگ کے برے آدمی کے بارے میں ایک روایت یہ ہے کہ ایتھوپیا میں جو افریقن ایریا ہے اس کو حبشہ کہا جاتا ہے، اور اس حبشہ کے ایریے سے ایک حبشی یعنی کہ ایک کالے رنگ کا برا آدمی خانہ کعبہ کو گرانے کے ارادے سے اور اس کے نیچے سے خزانہ نکالنے کی نیت سے پوری رات چلے گا، یہاں تک کہ وہ کعبہ تک پہنچ جائے گا۔ یہ بات مشہور ہے کہ کعبے کے نیچے بہت سارے بادشاہوں کا خزانہ دبا ہوا ہے۔ وہ شخص اسی لالچی میں اس خزانے کو حاصل کرنے کے لیے خانہ کعبہ کو گرا دے گا۔ وہ حبشی مردود جو قیامت کے قریب خانہ کعبہ کو گرائے گا۔ دوسری روایت میں ہے کہ وہ اس شکل کا ہوگا، اس کی آنکھیں نیلی، ناک پھیلی ہوئی ہوگی اور پیٹ بڑا ہوگا۔ اس کے ساتھ اور بھی لوگ ہوں گے۔ وہ کعبہ کا ایک ایک پتھر اکھاڑ ڈالیں گے اور سمندر میں لے جا کر پھینک دیں گے۔ یہ قیامت کے بالکل نزدیک ہوگا۔ تو میرے دوستو، عمدۃ القاری شرح بخاری کتاب الحج میں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی نگاہ کو کس طرح مضبوط بنایا ہے کہ اگلے پچھلے ہونے والے واقعات کو دیکھ لیتی ہے۔
बेशक उन पर अल्लाह ताला की ये खास रहमत है। और ये भी मालूम हुआ कि अल्लाह ताला ने हमारे नबी हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को बहुत ज़्यादा इल्म दिया है, जिनके बारे में हमारी ये छोटी सी अक्ल नहीं जान सकती। जो हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने कह दिया वो होकर रहेगी। सूरह नज्म की आयत नंबर 3-4 में अल्लाह ताला फरमाता है, और वो कोई बात अपनी मर्जी से नहीं कहते, बल्कि वो वही कहते हैं जो उन्हें अल्लाह ताला हुक्म देता है। मैंने कुछ उलमा से सुना है कि अल्लाह ताला के इल्म के मुकाबले में नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का इल्म एक कतरा है, मगर एक कतरा सारी मखलूक के लिए एक समंदर है। हालांकि हम ये नहीं सोच सकते कि अल्लाह ताला ने उन्हें कितना इल्म दिया है, तो हम अल्लाह ताला के इल्म के बारे में क्या जान सकेंगे। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने हमें पिछली उम्मतों के वाक़यात के साथ साथ आगे पेश आने वाले वाक़यात के बारे में भी बहुत बताया है। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह पाक हमें नेक काम करने की तौफीक दे और बुराइयों से दूर रहने की हमें हिम्मत और तौफीक अता फरमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन। प्यारे दोस्तों, कमेंट बॉक्स में आमीन ज़रूर लिखें। क्या पता किसका लिखा आमीन कब कबूल हो जाए। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो आप इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों में शेयर करें। हम मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अस्सलामु अलैकुम, अल्लाह हाफिज़।